बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है, और उसके ही कुदरत में हमारी ज़िंदगी और मौत है, और वही बिला शिरकत गैर मालिक यौमुद्दीन है, और वही इंसाफ करने वाला है, वही सबसे बड़ा मुंसिफ आला है, वही सबसे बड़ा वकील है। और यहाँ कहूँगा कि कुल्ल नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो समझते हैं कि हम अम्र हो गए और अब्द तक ज़िंदा रहेंगे और हम हुक्मरानी करते रहेंगे, मगर ऐसे लोगों के लिए रब्बुल कहता है, ज़मीन पर चलने वालों, ऐ ज़मीन पर अकड़ कर चलने वालों, अपने आप को खुदा समझने वालों, फिरौनों, याद रखो कि तुम्हें हमने जिस शय से पैदा किया वो इंतहाई गंदी तरीन नजिस तरीन चीज़ है, और तुम्हें एक लोथड़े की शक्ल में हमने बनाया और उससे तुम एक इंसान बने। तो ये नहीं भूलना चाहिए। और इस वक्त हालात जिस तरीके से मुल्क के लिए, मुल्क की सलामती के लिए किए जा रहे हैं, उसमें हमें कहना पड़ता है कि समझने ही नहीं देती सियासत हमको सच्चाई, कभी चेहरा नहीं मिलता, कभी दर्पण नहीं मिलता, मगर हम लाते रहेंगे ढूंढ कर सच्चाई। माजी से हाल तक की कहानी तारीख के आईने में हम पेश करते रहेंगे, जो एक अटल हकीकत जिसे कोई झुटला नहीं सकता। ये वो अटल हकीकत है कि आज जिस शख्सियत पर हमारा फोकस है, एक मोहसिन कश इंसान है जिसने इस मुकाम में बुलंद पहुंचाया, जिसने हमें बुलंद पहुंचाया, वो उन्हें डसने वाली शख्सियत है। और मिजाजन शख्सियत दो है मगर फितरत में एक है। ये दो शख्सियत कौन है? जो जबलत में एक है, जिनकी फितरत में ही दगा बेवफाई है, वो दो शख्सियत है, यानी नवाज और अल्ताफ। इन्हें जितना नवाजा तो उनमें लताफियत के बजाय बस और की हवस रही। उन्हें न मुल्क से परवाह, न उन्हें कौम से गर्ज, उन्हें गर्ज रही है और है तो सिर्फ अपने जाती मफादात। अल्ताफ हुसैन अगर पैदावार है तो नवाज शरीफ भी पैदावार है, और यहां तारीख कहती है कि जनरल ज़ियाउल हक ने इन दोनों किरदारों को पैदा किया। और वो किस लिए पैदा किया? वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तोड़ने के लिए, उसकी कुव्वत को खत्म करने के लिए पैदा किया। और उस वक्त के वजीर आला सिंध सैयद गौस अली शाह के ज़ेरे साया अल्ताफ हुसैन परवान चले। तो हम पहले नवाज शरीफ को लेकर चलेंगे, उनकी तमाम जिंदगी के वो बाब खोलेंगे, उसके बाद में हम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन की इब्तदा से लेकर इख्तिताम तक हम लेकर जाएंगे कि उन्होंने मुल्क और कौम को किस तरीके से नुकसान पहुंचाया। शुए इत्तफाक कि आजकल दोनों शख्सियत लंदन में ही पाई जाती हैं। एक शख्सियत ही मफरूर नहीं, बल्कि दोनों ही शख्सियतें पाकिस्तान के कानून के मुताबिक मफरूर हैं, और मुल्जिम ही नहीं मुजरिम भी हैं। लेकिन एक शख्स अपनी पाकिस्तानी शहरियत खो बैठा है, मगर
नवाज शरीफ के पास अभी भी पाकिस्तानी शहरियत है और उन पर पाकिस्तान के तमाम कानून लागू होते जिसे वो डिनाई नहीं कर सकते। तो हम बता रहे थे कि नवाज शरीफ सियासी तरबियत जनरल मोहम्मद जिया के तरह साया हुई और वो कुछ अरसे पंजाब की सूबाई कौंसिल के रुकन रहे और 1981 में पंजाब की सूबाई काबीना में बतौर वजीर खाजाना तैनात हो गए। जनरल जिया के जेर साया 1985 के गैर जमाती इंतखाबात में नवाज शरीफ ने वजीर आला बनकर सूबे पंजाब की बागडोर संभाली और अपने सियासी कैरियर का सही मायनों में आगाज किया। 1988 के इंतखाबात में इस्लामी जमहूरिया इत्तेहाद के नाम से बनने वाली पार्टी के साथ उन्होंने इत्तेहाद किया मगर वो वफाक में हुकूमत हासिल नहीं कर सके, लेकिन एक बार फिर वो वजीर आला पंजाब बन गए। 1988 को जनरल जिया ने जोनी जो हुकूमत को बरतरफ कर दिया। ताहम हैरत इंगेज बात कि मियां नवाज शरीफ को निगरान वजीर आला की हैसियत से बरकरार रखा गया। ये अमर नवाज शरीफ से करीबी मरासम की निशानदही करता है। नवाज शरीफ जनरल जिया जुतियां सीधियां करते थे, तारीख में रकम है, उन्हें अपना बाप तक कहते थे, जिस पर जनरल जिया ने उन्हें एक बार दुआ दी कि मेरी उम्र भी नवाज शरीफ पूरी हो गया। 1988 में पीपल्स पार्टी को शिकस्त देने के लिए इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद तश्कील किया गया। इस खुली धांधली के जरिए नवाज शरीफ 1988 के इंतखाबात में, जैसे कि मैंने पहले कहा, कि वजीर आला पंजाब बन गए और 29 मई 1988 को जनरल जिया ने जोनी जो हुकूमत खत्म करके बरतरफ करके 90 रोज में इलेक्शन कराने का ऐलान किया। मोहम्मद खान जोनी जो ने अपनी बरतरफी को अदालत में चैलेंज करने का ऐलान किया, लेकिन नवाज शरीफ ने उनका साथ देने जाए पार्टी से बेवफाई का एक सिलसिला शुरू होता है और इब्तदा होती है। मोहम्मद नवाज शरीफ खान जोनीजो की मुस्लिम लीग में थे, वो जो मोहम्मद खान जोनीजो का साथ छोड़कर फिदा मोहम्मद खान के जरिए मुस्लिम लीग का एक अलग धड़ा बनाने का ऐलान करते हैं और वो धड़ा तश्कील दिया जाता है जिसको मुस्लिम लीग नून का नाम दिया गया। जब जनरल जिया ने कौमी और सूबाई असेंबलियां तोड़ दी, मगर मियां नवाज शरीफ को निगरां वजीर आला रहने दी। और फिर यह अनोखा वाकया तारीख ने देखा कि निगरां वजीर आला ने इलेक्शन मुहिम भी चलाई और 4 सीटों पर इलेक्शन भी लड़ा। 2 से हारा, 2 से जीत गए। इलेक्शन से एक हफ्ते कबल सुप्रीम कोर्ट ने जोनीजो की दरख्वास्त पर फैसला सुनाते हुए कहा, यह तारीख के अल्फाज रकम है, और ये कहा कि अगरचे इसकी हुकूमत की बरतरफी का फैसला गलत था, लेकिन चूंकि अब इलेक्शन होने वाले हैं इसलिए वो जोनीजो को बहाल नहीं करेंगे। यहां अब क्या तबसरा करें, क्या कहें, तो सिर्फ इतना ही कहेंगे, जमाने के निजामे जंगे आलूदा से शिकवा है, जमाने के निजामे जंगे आलूदा से शिकवा है, कवानीन काहन
आईन फरसूदा से शिकवा है। नवाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले का खैर मुकद्दम। इलेक्शन हुए मगर अवाम ने भुट्टो खानदान की कुर्बानी नजरअंदाज नहीं, और उन्होंने शहीद भुट्टो की अजीम बेटी बेनजीर को, जो वाकई अपने आप में नजीर थी, वजीर आजम बना दिया। मोहतरमा के वजीर आजम बनने के 1 साल बाद ही मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए अपोजिशन को इकट्ठा कर लिया। शुरू से ही साजिशी जहन मिला। उसी साजिश के सबब, जैसा कि अब भी आपको नजर आ रहा है कि मौजूदा हुकूमत इमरान खान की में उसको गिराने के लिए फिर एक इत्तेहाद तश्कील दिया गया। तो मैं माजी के औराक से ला रहा हूं कि कब कितनी दफा इन्होंने ये साजिशें की सिर्फ अपने जाती मफादात के लिए। तो देखते रहिए फोकस विद इकबाल काज़मी, सनसनीखेज इंकशाफात के साथ। तहरीक अदम एतमाद में मियां साहब नाकाम हो। मियां साहब ने साजिशों का एक और जाल बुना। ऐवान इख्तिदार आला यानी प्रेसिडेंट हाउस की राहदारियों से बेवफाई और साजिशों का एक नया सिलसिला शुरू हुआ, और नवाज शरीफ ने सदर इसाक के साथ मिलकर 20 माह बिलाखिर मोहतरमा बेनजीर साहिबा की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत छोड़ दी। मगर आवाम देख रहे थे, समझ रहे थे। वो उस वक्त न बिजली की वजह से परेशान थे, न पेट्रोल की किल्लत की वजह से परेशान थे, न जनाब वो उस वक्त आवाम न पानी की वजह से परेशान थे, क्योंकि उस वक्त तक हमारे ऊपर वो कुव्वतें मुसल्लत नहीं हुई थी कि अवाम की सोचों को मफलूज कर दें और अवाम अपना शऊर खोकर सिर्फ और सिर्फ अपने पेट के लिए जो है दिन रात कोशा रहे और उनकी निगाहें हुकूमत से हट जाएं और सियासत से हट जाएं। मगर उस वक्त वो बाशऊर थे, ये माहौल नहीं था जो आज है। तो फिर वही हुआ, फैसला अवाम का हुआ। 1993 के इलेक्शन में बेनजीर भुट्टो दोबारा वजीर आजम बन गए, और फिर वही सिलसिला मियां नवाज शरीफ का, साजिशों पर साजिशें, और नवाज शरीफ ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत गिराने के लिए ऐवान की राहदारियों में साजिशों का जाल बुनना शुरू कर दिया। कभी तहरीक निजात शुरू की, तो कभी मेहरान स्कैंडल के जरिए सदर लगारी पर दबाव डाला। ऐवान ने सदर फिर साजिशों का गढ़ बन गया, और बिलाखिर फिर नवाज शरीफ साजिशों में कामयाब हुए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत 26 माह बाद बरतरफ कर दी। थे बहुत नायाब वो नूर व कलम जोर बयां, थे बहुत नायाब वो नूर कलम जोर बयां, शोला उठा जब जनू का फिर वही नायाब थे। क्या फर्क व फैज से लेना था मुझको ए नईम, मेरे आगे फिक्र फन के कुछ नए आदाब थे। मार्च 1997 में होने वाले इंतखाबात में
میاں نواز شریف نے چوتھائی کی واضح اکثریت سے کامیابی حاصل کی اور پھر اس طرح میاں محمد نواز شریف دوسری دفعہ وزیر اعظم پاکستان بن گئے۔ 28 نومبر 1997 کو سپریم کورٹ میں اس وقت کے چیف جسٹس سجاد علی شاہ کی سربراہی میں ایک فل بینچ اس وقت میاں محمد نواز شریف کے خلاف توہین عدالت کے مقدمے کی سماعت کر رہے تھے۔ سماعت اس وقت اقدامی مراحل میں تھی۔ میاں نواز شریف کی طرف سے مشہور قانون دان میرے استاد محترم جناب احسن ظفر صاحب عدالت کے روبرو موجود تھے۔ شنید تھا کہ کچھ ہی دیر میں عدالت اپنا فیصلہ سنا دے گی۔ نون لیگی قیادت کو مکمل امید تھی کہ فیصلہ ان کے حق میں نہیں آئے گا۔ اسی اثنا میں عدالت کے اندر موجود حکومتی وزیر خارجہ خواجہ آصف مسترب ہو کر اٹھے اور عدالت سے باہر چلے گئے۔ ان کے باہر جانے کے چند لمحوں بعد تاریخ نے، پاکستان کی تاریخ نے اور بلکہ میں کہوں گا دنیا کی ایک تاریخ نے ایک نیا منظر دیکھا۔ عدالت کے باہر شور و وغا بلند ہوا اور شور اور نعروں کی آوازیں کورٹ روم کے نزدیک آتی گئی۔ اتنے میں اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے 2 صحافی کورٹ روم میں داخل ہوئے اور انہوں نے معزز جج صاحبان، لیگی رہنماؤں اور کارکنوں کی عدالت عظمیٰ پاکستان پر حملہ آور ہونے کی اطلاع دی۔ یہ ہے عدلیہ کے وقار کی باتیں کرنے والے نواز شریف، خواجہ آصف اور نون لیگ۔ چیف جسٹس سجاد علی شاہ، اصل میں وہ لڑائی چیف جسٹس سجاد علی شاہ سے نہیں تھی۔ وہ لڑائی سجاد علی شاہ صاحب سے صرف اس لیے تھی کہ جناب معزز چیف جسٹس سجاد علی شاہ کا تعلق سندھ سے تھا۔ تو یہ اس کو ہم دوسرے معنوں میں یہ کہیں گے کہ نواز شریف صوبائی تعصب رکھتے تھے اور عدلیہ میں وہ چاہتے تھے کہ ان کی مرضی کے جج صاحبان ہوں۔ جناب جسٹس سجاد علی شاہ صاحب نے مختصر الفاظ میں عدالت برخاست کرنے کا حکم دیا اور انتہائی تیزی کے ساتھ معزز ججز صاحبان کے ساتھ کورٹ روم سے روانہ ہو گئے اور اپنے چیمبر میں چلے گئے۔ پھر تاریخ نے دیکھا کہ چند لمحوں بعد ہی نون لیگی سینیٹرز احتساب سیل کے سربراہ سیف الرحمان کی قیادت میں نون لیگی زعما، کچھ اراکین اسمبلی جن میں اس وقت کے نون لیگ کے ایم پی شامل تھے اور کارکنان پر مشتمل ایک ہجوم کورٹ روم میں داخل ہو گیا اور اس نے سپریم کورٹ آف پاکستان پر حملہ کیا اور ان 2 صحافیوں کو جنہوں نے ججز کو مطلع کیا تھا کہ جناب سپریم کورٹ پر حملہ ہو گیا ہے، ان دونوں صحافیوں کو کورٹ روم میں زور کو کیا، انہیں زخمی کیا، جنہیں بڑی مشکل سے صحافیوں نے بچایا۔ نواز شریف نے ایک اور کھیل کھیلا، بہت بڑا کھیل کھیلا، سازشوں کے تانے بانے اتنے گہرائی میں کیے کہ انہوں نے عدلیہ میں پھوٹ ڈلوا دی اور جناب جسٹس سجاد علی شاہ چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف بغاوت کروا دی گئی۔ اس وقت کے اخبارات، اس وقت ٹی وی نہیں تھا، صرف ایک سرکاری ٹی وی تھا، اس وقت میڈیا آزاد نہیں تھا، الیکٹرانک چینلز نہیں تھے۔ اس وقت کے اخبارات میں چیف جسٹس آف پاکستان کو
ذہنی طور پر بیمار شخص ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی رہی۔ اس سے پہلے کہ جسٹس سجاد علی شاہ اپنے فیصلے کے ذریعے میاں نواز شریف کو نااہل کرتے، انہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کروا کر چیف جسٹس آف پاکستان کا تختہ الٹ دیا۔ حکومتوں کے تختے پلٹتے ہوئے دیکھے، مگر سپریم کورٹ آف پاکستان کا تختہ چیف جسٹس کا پلٹنا یہ تاریخ نے پہلی مرتبہ دیکھا۔ اور یہی واقعہ پھر غلطی سے 2007 میں جناب پرویز مشرف نے بھی دہرایا اور انہوں نے کاپی کیا نواز شریف کو۔ ہم یہ آگے چل کے بات کریں گے، ابھی کیونکہ ذکر الطاف حسین اور نواز شریف کا ہے تو ہم اس سلسلے کو بڑھاتے ہیں، اور سلسلے کو بڑھاتے ہوئے میاں نواز شریف کی شخصیت کو پہلے ہم لائیں گے اور اس کے بعد میں الطاف حسین کی شخصیت کو لائیں گے۔ تو دیکھتے رہیے ہمارے ساتھ میں فوکس وتھ اقبال کاظمی، صرف اور صرف اسپیشل رپورٹ۔ کے دوسرے دور حکومت میں اس وقت کے احتساب بیورو کے چیئرمین، جس کو نیب کہتے ہیں ہم، سیف الرحمان، اس وقت کی احتساب عدالت کے ایک جج جسٹس عبد القیوم، اور انہیں نوازا گیا تھا، وہ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کا پیغام پہنچاتے رہے۔ یعنی ایک احتساب عدالت کے جج کو نیب کے چیئرمین سیف الرحمان، وزیر اعلیٰ پنجاب کے SGS ٹیکنا کیس میں آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کو سخت سے سخت ترین سزائیں سنائی جائیں۔ ان کی بدقسمتی، یعنی میاں نواز شریف کی بدقسمتی کہ ان کی یہ گفتگو ریکارڈ کر لی گئی اور بعد میں عدالت میں پیش کر دی گئی۔ اس مشق میں جسٹس قیوم کو اپنے عہدے سے ہاتھ دھونے پڑ گئے، لیکن میاں نواز شریف اپنی جال بازیوں، سازشوں کے سبب احتساب سے بچ گئے۔ پھر تاریخ نے دیکھا نہیں، تاریخ نے رقم کیا اور دنیا نے دیکھا کہ دوسری بار وزیر اعظم بننے کے بعد میاں نواز شریف بھارت سے دوستی کرنے میں لگ گئے اور بالآخر انہوں نے اپنے انڈین ہم منصب اٹل بہاری واجپئی کو لاہور آنے کی دعوت دی۔ اس طرح ان کے تعلقات بھارت سے وسیع تر ہوتے ہی چلے گئے۔ انہوں نے اپنے ذاتی کاروبار کو ترقی دینے کے لیے ملک کے قومی مفادات اور کشمیر کی آزادی اور قربانیوں کو پس پشت ڈال دیا۔ سو اتفاق کہ اسی دوران سیاچین کی جنگ شروع ہو گئی۔ افواج پاکستان نے وہ کارنامہ سر انجام دیا کہ دنیا کی آنکھیں کھل گئیں۔ بھارت کی فوج جو کہ موسم سرما میں ترائی میں آ جاتی تھی اور موسم گرما میں چوٹیوں پر چلی جاتی تھی، اس پر پاکستان کی مسلح فوج نے اس وقت یعنی فروری 1999 کے اوائل میں جب بھارتی فوج پہاڑوں پر نہیں چڑھی، پاکستانی فوج کی نادرن لائٹ انفنٹری نے ان چوٹیوں پر، ان پہاڑوں پر قبضہ کر لیا
اور بھارتی فوج کو اپنے حصار میں لے لیا. اس کی رسد یعنی سپلائی لائن منقطع ہو گئی. اور یہ منظر تاریخ نے دیکھا, دنیا نے دیکھا کہ موسم سرما کی آمد شروع ہوئی. خطرناک صورتحال پیدا ہو گئی. بھارت کی فضائیہ نے بے تحاشا حملے کیے کہ کسی طریقے سے پاکستانی فوج کے نرغے سے بھارت کی فوج کو نکال لیا جائے, مگر اسے ناکامی ہوئی. یہاں پھر بھارت نواز پالیسی شروع ہوئی. بھارت نواز میاں محمد نواز شریف نے اپنا کردار شروع کیا اور وہ فوج کے خلاف اور فوج سے بدظن ہو گئے. صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے انہوں نے قومی مفادات کو پسے پشت رکھ دیا. اور پھر یہ منظر سامنے آ گیا, کھل کر سامنے آ گیا, پورے عوام کے سامنے آ گیا کہ فوج اور حکومت ایک اسٹیج پر نہیں رہے. اور پھر تاریخ نے یہ دیکھا کہ جب بھارت کے پاس کوئی ایسا راستہ نہ رہا کہ وہ اپنی فوج کو بچا سکے اور اس کے ہزاروں جوان بغیر گولی چلائے, یہ فتح تھی پاکستان کی بہت بڑی, پاکستانی فوج کی, کہ بغیر ایک گولی چلائے ان کی فوج کے ہزاروں افراد صرف سردی میں ہلاک ہونے والے تھے. اور میاں نواز شریف پاکستانی افواج کو اپنے دباؤ میں لے کر یہ ختم کرانے کی کوشش میں جب ناکام ہو گئے تو پھر ایک فون صدر کلٹن کا آیا اور نواز شریف صاحب فوری طور پر امریکہ روانہ ہوئے. اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ امریکہ کی مداخلت پر پاکستانی فوج کو خود بخود وڈرا کرنا پڑا, وہ علاقے چھوڑنے پڑے. اور آج اس واقعے کو 20-22 برس گزر گئے. میاں نواز شریف صاحب کی بدولت بھارت خوشیاں مناتا ہے اور فتح کارگل قرار دی جاتی ہے. یہ ہے میاں نواز شریف کے وہ روپ جو ہم نئی تاریخ دہرا رہی ہے, ان کے سامنے لا رہی ہے. تو دیکھتے رہیے مزید انکشافات کے لیے فوکس ود اقبال کاظمی, صرف اسپیشل رپورٹ. یعنی فوج نے, اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف کو بنایا. کھلی بات کروں گا, جو ناراض ہوتا ہے ہو جائے, تاریخ ہے, اس سے نہیں جھٹلایا جا سکتا. جنرل ضیاء الحق کے دور میں ایک کاؤنسلر سے لے کر, ایک چیئرمین سے لے کر, وزیر اعلیٰ پنجاب سے لے کر وزیر اعظم پاکستان تک پہنچایا اس شخص کو, لیکن وہی شخص افواج پاکستان کا دشمن نکلا. کارگل کا واقعہ ایک آپ کے سامنے ہے. دوسرا واقعہ پیش کروں گا اور یہ کہہ کر کہوں گا, جم کر کرو دشمنی, جم کر کرو, لیکن یہ گنجائش رہے جب کبھی ہم دوست ہو جائیں تو شرمندہ نہ ہو. مگر فطرت بدل جائے, جبلت نہ بدلے. یہی طور میاں نواز شریف کے رہے. اور پھر تاریخ نے 12 اکتوبر 1999 بھی رقم کر دی, اور جب پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف اور چیئرمین جوائنٹ آف کمیٹی
जनरल परवेज मुशर्रफ जो कि कारगिल के हीरो थे। भारत की ईमा पर कारगिल की जंग करने पर भारत की फौज को हलाकत में डालने पर सजा देने का फैसला कर लिया और किसी और ने नहीं किया ये फैसला नवाज शरीफ ने किया। तारीख ने ये वाकया देख लिया। जनरल परवेज मुशर्रफ जो भारत के लिए खौफ की अलामत थे, श्रीलंका के सरकारी दौरे से PIA की कमर्शियल बर्बाद 777 से वापस कराची आ रहे थे। इनके साथ इस फ्लाइट में मेजर जनरल तारिक मजीद, ब्रिगेडियर नदीम ताज भी मौजूद थे। तैयारा अभी फिजा में था कि अचानक मियां नवाज शरीफ यकायक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान के लिए यानी कि जनरल परवेज मुशर्रफ, हीरो ऑफ कारगिल और पाकिस्तान की और आन और शान को यकदम बरतरफ कर देते हैं और अपने हमनवा जनरल जियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ बनाने का ऐलान कर देते हैं। इस ऐलान के फौरन बाद नवाज हुकूमत की जानिब से सिविल एविएशन को हुक्म दिया जाता है कि पाकिस्तान आर्मी के चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ को किसी सूरत में कराची में उतरने न दिया जाए। उनके तैयारे को कराची में लैंड किसी सूरत में ना करने दिया जाए। और जनरल परवेज मुशर्रफ तैयारे में बैठे हुए हैं और इस बात से लालच में कि अचानक कॉकपिट से ऐलान होता है कि तैयारे को कराची एयरपोर्ट पर उतरने की इजाजत नहीं है। सब सकते के आलम में रह जाते हैं। जहाज के कप्तान ने सोचा कि शायद कंट्रोल टावर ने यह मजाक किया है। वो फिर पूछता है कि क्या तुम मजाक कर रहे हो, कि कैसे मुमकिन है कि मैं कराची एयरपोर्ट पर लैंड न करूं। मगर यह मजाक न था। नवाज शरीफ जो शुरू से ही जिनकी तरबियत ही साजिशों को बनाने में हुई, साजिशें तरतीब देने में हुई, वो अपनी साजिश में कामयाब हुए। तैयारा 30 मिनट तक फजा में चक्कर काटता रहा। इसका फ्यूल खत्म हो रहा था। 150 मुसाफिरों की जान ये लाले पड़ गए। उनकी जान जाने का खतरा पैदा हो गया। अफसोस, दुख है। क्या तारीख में ये आपका सिया चेहरा अवाम को नजर नहीं आता? लेकिन हम दिखाएंगे आपके चेहरे को। हम तारीख की औराक से दिखाएंगे। जहाज के अंदर जनरल परवेज मुशर्रफ कॉकपिट में जाते हैं, कंट्रोल टावर से बात करते हैं, मगर कोई सुनने के लिए तैयार नहीं। हुक्म मिलता है, सुने हुक्म क्या मिलता है। अगर मेरे इस जुमलों के अंदर 1% भी दरोगोई है तो मैं हर सजा भुगतने के लिए तैयार हूं। हुक्म मिलता है नवाज शरीफ हुकूमत की जानिब से कि जनाब, भारत की रियासत गुजरात के शहर अहमदाबाद में तैयारा लैंड करें। अरे नवाज शरीफ हुकूमत, परवेज मुशर्रफ जनरल पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, कारगिल के हीरो को भारत के हवाले करने के दर पे हो। देखते रहे अहम वाकयात तारीख के औराक से अगली किस्त में हम पेश करते रहेंगे। हम बताएंगे
कि मियां नवाज शरीफ की गर्दन पर कितने लोगों का कत्ल है। हमने पहले प्रोग्राम में कहा था और हम बता रहे थे, हम बताएंगे, ये वो चीज है जो आज तक किसी ने पेश नहीं की। उन पर एक एफआईआर है और सिर्फ वो एफआईआर जो है वो सानिया मॉडल टाउन की है। तो मैं कत्ल की एफआईआर की बात कर रहा हूं, सानिया मॉडल टाउन की है। लेकिन हम बताएंगे, हम दिखाएंगे और सबूत देंगे और तारीख देंगे और हम वक्त और वाकयात बताएंगे और वो लोगों के नाम बताएंगे जिनकी हलाकत मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के सबब हुई। और इसी तरीके से हम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी अल्ताफ हुसैन का चेहरा सामने लाएंगे कि कितने लोग, जब से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यानी उस वक्त महाजिर कौमी मूवमेंट थी, जब तश्कील दी गई, उस वक्त से लेकर आज तक कौन कौन किस किस तारीख को हलाक किया गया, किस किस के घर उजड़ गए, किस किस की माओ की गोद उजड़ गई और कितने लोग और कौन कौन लापता हो गए। तो देखते रहिए फोकस विद इकबाल काज़मी, सिर्फ और सिर्फ स्पेशल रिपोर्ट पर। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान पाइंदाबाद।